शेख अबू अली वक्कास ने फरमाया, खलीफा बगदाद के पास बाज दुर्वेशों की शिकायत आई कि ये लोग मुल्हिद हैं, बेदीन हैं, नई नई चीजें घड़ते हैं, लिहाजा इन दुर्वेशों से जमीन को पाक किया जाए। उनमें जुनेद बगदादी, अबुल हसन नूरी, शेख रक्काम, शेख शेहान और इस तरह के और बड़ी बड़ी हस्तियां थीं, लिहाजा उनको गिरफ्तार कर लिया अचानक। पर मैं जुनेद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह जब घर से निकलने लगे तो उन्होंने घर को कह दिया कि निस्बतों के तहरीर का ख्याल रखना, मैं शायद वापस जिंदा आ जाऊं। अगर निस्बतों की तहरीर का ख्याल न रखा तो मैं जिंदा वापस नहीं आऊंगा। बादशाह के हरकारे जिस अंदाज से मुझे गिरफ्तार करने आए। कहा कि इस तरह बागी लोग में से किसी ने यह अमल अख्तियार न किया सिवाय एक के, वो थे शेख अबुल हसन नूरी रहमतुल्लाह अलैह। शेख अबुल हसन कहा कि उन्होंने यह अमल अख्तियार किया और इस अमल को उन्होंने घर वालों को कह दिया कि यह अमल न छोड़ना। हत्ता कि जब हम गए तो बादशाह ने जुनेद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह से पूछा तो हजरत जुनेद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह ने देख के फरमाया, उन्होंने इल्मी सवाल किए, इन्होंने इल्मी सवालों का जवाब दिया। बादशाह मुतमईन हो गया, ये तो बहुत साहिब इल्म है, मुझे तो इतला मिली ये तो लोग बिल्कुल जाहिल हैं, इनको किसी चीज का पता नहीं, ना ये किसी चीज को जानते हैं, ये तो बिल्कुल जाहिल है और इनको किसी चीज की खबर ही नहीं, किसी चीज की खबर ही नहीं। तो कहने लगे कि उन्होंने हजरत जुनैद को तो इजाजत दी थी और हजरत जुनैद ने उस वक्त अल्हम्दुलिल्लाह फरमाया। कहने के बाद कहा, पहले मैं अल्लाह का शुक्र अदा करता हूं, उसके बाद उसके हबीब का शुक्र अदा करता हूं, उसके बाद उसके रफीक का शुक्र अदा करता हूं। तो बादशाह ने पूछा, रफीक कौन है? कहा, उनके रफीक जो उनके मजार में उनके साथ सो रहे हैं वो अबी बकर हैं, अबी बकर हैं, अबी बकर हैं। 3 दफा फरमाया। कहा कि मैं उनके अमल के वसीले से आज निजात पा चुका हूं और उनका अमल मेरे पास है कि उनके कुछ नकूश हैं, कुछ तहरीरें हैं, कुछ हर्फ हैं, कुछ अल्फाज हैं। जब भी मैंने लिखे और वो अमल किया, जब भी मैंने लिखे वो अमल किया तो हमेशा मुझे निजात मिली और हमेशा मुझे राहत मिली। अब बाकी रह गए 3 हजरात। कहा कि शेख अबुल हसन नूरी के बारे में देख के कहा कि इनको काजी के पास ले जाओ। बादशाह ने कहा, जबकि इससे पहले चमड़ा बिछ चुका था, जल्लाद आ गया था। चमड़ा बिछने से मुराद ये होता था, एक बहुत बड़ा दरबार में चमड़ा बिछाया जाता था, उसके ऊपर बंदे को कत्ल किया जाता था बादशाह के सामने, ताकि बादशाह के कालीन, मसनद, कुर्सियां और तख्त खून से रंगीन ना हो। फिर उस चमड़े को उस लाश समेट लपेट के ले जाया जाता था ताकि बादशाह का दरबार जो है वो खराब ना हो। चमड़ा तक बिछा दिया गया था और जल्लाद आंख के इशारे का इंतजार कर रहा था। जुनैद बगदादी छुट गए, बाकी 3 थे। कहा कि उस नक्श की बरकत से उसने कहा, इनको काजी के पास ले जाओ और काजी को कहो इनसे सवालों जवाब करे कि इन्होंने दीन नया इजाद कर लिया है और दीन में बहुत सी चीजों का इजाफा कर लिया है और वक्त के बड़े बड़े लोग कहते हैं कि ये लोगों को गुमराह कर रहे हैं, लोगों को गुमराह कर रहे हैं। लिहाजा इस बंदे को कहा, उनको तीनों को काजी के पास ले गए। जब काजी के पास गए तो काजी ने इन तीनों से सवाल जवाब किए। इनमें से हर बंदे ने सही जवाब दिया, हर बंदे ने सेहतमंद जवाब दिया और हर बंदे ने इल्मी जवाब दिया काजी को। काजी हैरान हुआ। फिर काजी ने जो लफ्ज लिखा ना, काजी ने जो लफ्ज लिखा, ए अमीरुल मोमिनीन, अगर ये लोग मुल्हिद और जिंदीक हैं तो ये रूए जमीन पर कौन होगा जिसको मुसलमान कहा जाएगा? ये अल्फाज हैं, कौन होगा जिसको मुसलमान कहा जाएगा? और जब वो खलीफा ने काजी का खत पढ़ा तो सबको छोड़ दिया। लेकिन काजी को हैरत हुई कि जिस अंदाज से खलीफा गुस्से में था और जिस अंदाज ने उसने मेरे पास भेजा, काजी असल में खत का अंदाज समझ चुका था। जो कासिद आया था बादशाह की तरफ से, वो खत का अंदाज यही था कि इनके साथ थोड़ी सी बात करके इनको ताउम्र कैद या हाथी के दांत से बंधवा दो, हाथी के पांव से बंधवा दो। ताउम्र कैद यह है कि ऐसी जेल जहां सांप, बिच्छू, चूहे, खतरनाक जानवर और सारी उम्र उसमें सड़ सड़ के मर जाए। या फिर उनका तरीका यह होता था, हाथी के दांत के साथ, हाथी के पांव के साथ उनको बंधवा दिया जाता था और हाथी चलता था तो ये घिसटते जाते थे, छिलते जाते थे, हत्ता कि यही मर जाते थे। और फिर मरने के बाद भी उस हाथी को पूरे शहर में फिराया जाता था कि लोगों देखो, इबरत यह है, जो बादशाह की बात नहीं मानेगा उसके साथ हमेशा के लिए यही होगा।
قاضی کہتے ہیں میں سمجھ گیا خط کے مضمون سے، خط کے مضمون سے میں سمجھ گیا، لیکن کوئی ایسی طاقت تھی جو مجھے کہتی تھی ان کو چھوڑ دے، اگر تو انہیں نہ چھوڑا تو برباد ہو جائے گا، نامراد ہو جائے گا۔ حتیٰ کہ میں نے ان خیالات پہ ضبط کیا تو مجھے آواز آئی، میرے دل میں آواز آئی کہ میں ان دونوں کا سفارشی ہوں۔ دو کے نام لیے، حضرت جنید اور شیخ ابوالحسن۔ جنید تو پہلے چھوٹ گئے تھے لیکن نام آئے، ان دو کا سفارشی ہوں اور باقی کا بھی سفارشی ہوں، اور میں اللہ کے حبیب کا خلیفہ ہوں اور میرا نام ابی بکر ہے۔ کہا کہ میں خیالات کو چھٹکتا تھا لیکن خیالات پھر غالب آتے تھے۔ آخر کار جب میں نے انہیں رہا کر دیا، رہائی کا پروانہ لکھ دیا، تو وہ جانے لگے۔ تو میں نے کہا آج کے بعد آپ قیدی نہیں ہیں لیکن اب میرے دوست ہیں، کچھ دوستانہ سوال میں آپ سے پوچھوں؟ کہنے لگے پوچھ لیں۔ تو کہا یہ بتائیں کون سا ایسا عمل کیا تھا جس عمل کی وجہ سے میرے دل میں ایک شخصیت اور ہستی کا بار بار خیال آتا تھا، پیغام آتا تھا، اور اس شخصیت اور ہستی کا دل میں بار بار تصور آتا تھا؟ وہ کون سا عمل تم نے کیا؟ وہ کون سا عمل کیا؟ تو کہا کہ ان میں سے شیخ ابوالحسن نوری رحمۃ اللہ علیہ فرمانے لگے کہ ہم نے تو صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، بس انہیں منہ سے کہا صدیق اکبر نکالا تو قاضی کہنے لگا صدق، تم نے سچ کہا، سچ کہا کہ میرے دل میں بھی بار بار وہی تصور آ رہا تھا، اور فرما رہے تھے کہ میں ان کا سفارشی ہوں، میں ان کا ضامن ہوں، انہوں نے یہ عمل کیا۔ صدیق اکبر کی نسبت کے ساتھ کا جو عمل تھا انہوں نے کیا، میں ان کا سفارشی ہوں، میں ان کا ضامن ہوں، تو انہیں چھوڑ دے۔ اور کہا مجھے بار بار یہ خیال آ رہا تھا کہ اگر میں نے انہیں نہ چھوڑا میری دنیا آخرت تباہ ہو جائے گی، برباد ہو جائے گی، اور میں دنیا آخرت اور تباہی اور بربادی دنیا دیکھے گی اور میں عبرت بن جاؤں۔ تو انہوں نے کہا کہ جب ہمیں بادشاہ کے سپاہی گرفتار کر کے آ رہے تھے، ہم نے اپنے گھر والوں کو کہا کہ وہ حضرت حضرت ابو بکر کا وہ نقش، ان کی نسبتوں کے وہ تحریر، وہ الفاظ فوراً عمل شروع کر دو۔ کہا یقیناً ہمارے گھر والوں نے وہ عمل کیا، یقیناً ہمارے گھر والوں نے وہ ترتیب دی، اور اس کے بعد کہا کہ ہم آج رہا ہو کے جا رہے ہیں۔ قاضی کہنے لگا کیا وہ نقش ہمیں مل سکتا ہے؟ تو کہاں مل سکتا ہے؟ تو قاضی نے اپنا قلم اور کاغذ سامنے کیا، تو شیخ نے وہ سارا نقش لکھ کے ان کے سامنے رکھا۔ کہا کہ ہم نے اتنے نقش لکھے ہیں، ہمیں حفظ یاد ہو گیا ہے، ہمیں زبانی یاد ہو گیا ہے، وہ نقش کاغذ پہ نہیں ہمارے دلوں پہ نقش ہے، کاغذ پہ نہیں ہمارے دلوں پہ نقش ہے۔ کہا ہمیں اتنا یاد ہو گیا ہے، تو انہوں نے وہ سارا نقش لکھ کے انہیں دے دیا اور اس کی ساری ترتیب اور ترکیب سمجھا دی۔ کہا کہ شیخ فرماتے ہیں زندگی میں بہت عرصہ میں بھی زندہ رہا، قاضی بھی زندہ رہا، حضرت جنید کا وصال ہو گیا بغدادی رحمت اللہ علیہ کا۔ تو کہا کہ ایک دفعہ قاضی مجھے ملا ایک جنازے میں۔ تو کہا جنازے کی صفیں چیرتا ہوا وہ قاضی میرے پاس آیا، بہت بوڑھا ہو گیا تھا، اس کا بیٹا اس کو سہارا دے رہا تھا۔ کہا کہ وہ قاضی میرے پاس آیا اور کہنے لگا اللہ تیرا بھلا کرے، اللہ تجھے جزائے خیر دے، تو نے مجھے جو نقش دیا تھا اس نقش نے مجھے بھی راحت دی، میں نے جس کو دیا اس کو بھی راحت دی، میری بھی مشکلیں حل ہوئیں، میں نے جس کو دیا اس کی بھی مشکلیں حل ہوئیں، اور میں نے بے شمار کہا کہ ایسے قیدیوں کو دیا جو بے گناہ تھے، صرف بادشاہ ناراض تھا، وہ قید سے نجات ان کو مل گئی۔ میں نے بے شمار مفلسوں کو دیا جن کے گھر میں کھانا پینا نہیں تھا، وہ غنی ہو گئے۔ کہا کہ میں نے مریضوں کو دیا، وہ صحت مند ہو گئے، اور کہا کہ میں نے آفت زدوں کو دیا، ان کی آفتیں دور ہو گئیں، اور کہا میں نے ایسے لوگوں کو دیا جن کی مرض کی خبر نہیں تھی، وہ جادو ہے، جنات ہے یا مرض ہے، کہا وہ صحت یاب ہو گئے، اور کہا میں نے ایسے لوگوں کو دیا جو حج بیت اللہ کرنا چاہتے تھے، اسباب نہیں تھے، ان کے حج بیت اللہ کی غیب سے ترتیب بن گئی، اور کہا ایسے لوگوں کو دیا جو خود صدیق اکبر کے ساتھ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا دیدار چاہتے تھے، کہا ان کو دیدار مصطفیٰ بھی ہوا، دیدار صدیق اکبر بھی ہوا۔ یہ فرماتے ہیں کہ میں اس قاضی کے چہرے کو دیکھ رہا تھا، بوڑھا ہو چکا تھا اور آنکھوں سے آنسو تھے، اور وہ اس نقش کے فائدے بتا رہا تھا، اور میں یقین کے کانوں کے ساتھ سن رہا تھا، وہ یقین کی زبان کے ساتھ بتا رہا تھا، میں یقین کے کانوں کے ساتھ سن رہا تھا اس نقش کے فائدے۔ اللہ
عجیب